अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। क्या हाल है आपका? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। कहाँ से स्टार्ट करना है हमने? 278। आयत नंबर 278 से ओपन कर लीजिए। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, इत्तकुल्लाह, डरो अल्लाह से, वज़रू, और छोड़ दो, मा बकिया, जो बाकी हो, मिनर रिबा, सूद में से, इन कुंतुम मुमिनीन, अगर हो तुम ईमान वाले। तो तकरीबन 40 के करीब हमें अहादीस मिलती हैं जिसमें सूद की ममानियत का हमें पता चलता है। फिर आयत नंबर 279 ये बता रही है, फ़इल्लम तफ़अलू, फिर अगर ना तुम करो, फ़अज़नू, तो खबरदार हो जाओ, बिहर्बिम मिनल्लाह, जंग के लिए अल्लाह से, व रसूलिही, और उसके रसूल से। यानी अगर तुम इस फेल से बाज नहीं आते तो जंग के लिए तैयार हो जाओ। ज़रा आप तसव्वुर करके देखें कि आप खड़े हैं और एक तरफ अल्लाह और उसके रसूल मुकाबले में हैं, तो अगर इस तरह से मुकाबला हो तो कोई इंसान फिर बच नहीं सकता है अल्लाह की पकड़ से। व इन तुबतुम, अगर तौबा कर लो तुम, फलकुम, तो तुम्हारे लिए है, रुऊसु अमवालिकुम, असल तुम्हारे मालों का, ला तज़लिमूना, ना तुम जुल्म करोगे, वला तुज़लमून, और ना तुम जुल्म किए जाओगे। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि जब सूरह बकरा की सबसे बाद नाजिल होने वाली आयत सूद के बारे में नाजिल हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद में जाकर इन आयतों को सुनाया। फिर शराब की तरह सूद भी हराम करार दे दिया गया। ये बुखारी की हदीस थी। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि कुरान की आयत जो आखिरी ज़माने में नाजिल हुई और जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हो गई तो अम, जितने भी अहकामात हैं वो सब पे वाज़े हो गए। तो इस आयत में ये जो कहा जा रहा है कि सूद छोड़ दो और उन चीज़ों को भी छोड़ देना चाहिए जिनमें सूद का शायबा हो। ये आयत जो है वो आखिरी ज़माने में नाजिल हुई थी। ये कतई हुक्म है। कुछ लोग ये सवाल करते हैं कि जिन लोगों का कोई कमाने वाला ना हो, मसलन बेवा या यतीम बच्चे हैं, तो ऐसे लोग क्या अपने पैसे जो हैं वो फिक्स करा के उस पे आमदनी ले सकते हैं? तो देखें कि चाहे जो भी रीज़न हो, किसी का जो भी उज़र हो, जो चीज़ अल्लाह ने हराम कर दी है ना, उसको किसी सूरत भी हलाल नहीं किया जा सकता। चाहे किसी का जो भी उज़र या मजबूरी हो, और हर एक के हालात अल्लाह के सामने हैं। अल्लाह को पता है कि कौन कितना मजबूर है। तो अल्लाह ने एक मुसलमान सोसाइटी को क्या हुक्म दिया है कि रिश्तेदार को देने का जो अजर है वो दुगना है, और सोसाइटी को इस बात पे उभारा भी गया है कि वो सदक़ात दें। तो इसलिए अगर हमारे इर्द-गिर्द कुछ ऐसे लोग हैं यतीम, मिस्कीन किस्म के और बेवा मौजूद हैं, तो हमें उनकी फिर मदद करनी चाहिए ताकि वो इस इज़्तिरारी कैफ़ियत से निकल सकें। फिर एक सवाल ये है कि अगर किसी ने किसी से कर्ज़ लिया हो और उसको वापस अदा ना किया हो, और जो कर्ज़ देने वाला है वो मर जाए या लापता हो जाए, तो उसके वारसों का भी इल्म ना हो, तो कर्ज़ लेने वाले को
कर्ज़ की रकम किसको लौटानी चाहिए। तो अगर ऐसी सिचुएशन किसी के पास बन जाए कि जिसको कर्ज़ लौटाना है वो लापता हो जाए या उसके वारिसों को ना पता हो, तो ऐसे में वो जो रकम है उसको सदका कर देना चाहिए। तो वो उसकी तरफ से क्या है कि कबूल कर लिया जाएगा। फिर इसी तरह अगर किसी के पेरेंट्स दुनिया से चले जाएँ और उनके ज़िम्मे भी कुछ कर्ज़ हो, जो बहुत टाइम के बाद पता चले और ये भी पता ना चले कि अब किसको अदा करना है, तो फिर उन पैसों को भी जो वारिस हैं, उनको इस तरह सदका कर देना चाहिए। तो वो फिर पेरेंट्स की तरफ से वो अ, कबूल हो जाएगा, यानी माफ़ हो जाएगा। तो हमारी सोसाइटी में आप देखें कि ये जो बैंक का निज़ाम है, वो सारे का सारा सूद पे चल रहा है और मेजॉरिटी लोग ये कहते नज़र आएँगे कि इस निज़ाम के बगैर जो है हम आगे प्रमोट नहीं कर सकते या आगे नहीं बढ़ सकते। तो सबसे पहली चीज़ तो ये है कि जो एक हराम चीज़ है उसको हमें हराम मानना चाहिए और जो अल्लाह ने चीज़ मना कर दी है उससे कभी भी इस्लाह का पहलू मुआशरे में नहीं आ सकता। अ, क्योंकि इसके बहुत ज़्यादा नुकसानात हैं और हमें हत्तल इम्कान इससे बचने की कोशिश करनी चाहिए। अगर मुआशरे के मेजॉरिटी लोग इसको कर भी रहे हैं, तो भी क्या है कि हम इससे बचें और हम इसमें इन्वॉल्व ना हों। बैंक्स में ये जो फिक्स्ड प्रॉफिट दिया जाता है या उसमें जो अकाउंट्स ओपन किए जाते हैं, जो सेविंग अकाउंट होते हैं कि डिपॉज़िट के ऊपर आपको कुछ इंटरेस्ट मिलता है, तो ऐसी चीज़ों से बचना चाहिए। हम बैंक में अगर अपना अकाउंट खुलवाते हैं, तो हम नॉन प्रॉफिट बेस पे अकाउंट खुलवा लें और इसी तरह अगर कोई बिज़नेस हम अपना करते हैं, तो उसमें भी फिर हम ऐसी चीज़ों में इन्वॉल्व ना हों, जो ममानियत है, ताकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नाराज़गी से हम बच सकें। जी, आपको पता है कि ये कौन-सा महीना जा रहा है? इस्लामिक इस्लामिक मंथ कौन-सा है? शबान। नहीं, नहीं, शबान अभी रजब शुरू नहीं जा हुआ। रहा है, रजब जा रहा है। हुँ, ये रजब का महीना है। और रजब की कौन-सी डेट है? जी, रजब की कौन-सी डेट है? 27 रजब। आपको ये शो हो रहा है डॉक्यूमेंट? जी। मैं चाह रही हूँ कि हम रजब के हवाले से थोड़ी बात करें क्योंकि हमारे मुआशरे में इस महीने के हवाले से कुछ चीज़ें ऐसी पाई जाती हैं जो कि दुरुस्त नहीं हैं, जिसको आप अगर बिदअत कहें तो दुरुस्त होगा और बिदअत आपको पता है कि दीन में कोई भी नई चीज़ अगर शामिल कर ली जाए तो वो बिदअत कहलाती है। 27 रजब अ पे लोग जो हैं वो इबादत करते हैं। रात को नफ़िली इबादत भी करते हैं और दिन को रोज़ा भी रखते हैं। और वो उसको इस वाक़ये के साथ मंसूब करते हैं कि इस रात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पे गए थे। तो लेकिन अगर हम देखें तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस रात में कोई इबादत भी नहीं की, ना ही अपनी उम्मत को तलकीन की है करने के लिए। तो ये इस महीने की कुछ बिदआत ऐसी हैं जो मैं आपको बताना चाहूँगी, जो हमारे यहाँ होती हैं। कुछ लोग इस महीने में ख़ुसूसी नमाज का एहतमाम करते हैं जिसको सलातुर रग़ाइब कहा जाता है, जो रजब के पहले जुम्मे में अदा की जाती है। रात को 12 रकात 6 सलाम से पढ़ी जाती हैं, जिसमें सूरह इखलास के बाद हर रकत में 3 मरतबा सूरतुल कदर पढ़ी जाती है और ये बिदअत जो है वो चौथी सदी में शुरू हुई थी और इसकी भी कोई असलियत नहीं है। इमाम इब्न तैमिया रहमहुल्लाह ये बहुत बड़े इमाम हैं हदीस के। वो लिखते हैं कि
یہ نماز جو ہے وہ موضوع ہے، اس کی فضیلت کے حوالے سے کوئی حدیث اگر ہے تو۔ موضوع کہتے ہیں من گھڑت، کوئی بھی بات جو خود سے گھڑ لی جائے۔ پھر کچھ لوگ اس مہینے میں عمرے کا اہتمام کرتے ہیں، جبکہ قرآن اور حدیث سے اس بات کا کوئی ثبوت نہیں ملتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ماہ میں عمرہ کیا تھا، بلکہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے ایک موقع پہ اس کی تردید بھی کی ہے۔ حضرت عروہ بن زبیر رضی اللہ عنہ نے حضرت عائشہ سے پوچھا، تو آپ نے بتایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رجب میں کبھی بھی عمرہ ادا نہیں کیا تھا۔ تو اس لیے اگر کوئی خصوصی طور پہ اس مہینے میں عمرے کی نیت کرتا ہے کہ زیادہ اجر و ثواب ہوگا تو یہ درست نہیں ہے۔ اس لیے جب بھی موقع ملے، عمرے کی توفیق ملے، اس کو کر لینا چاہیے۔ پھر روزوں کا اہتمام، کچھ لوگ جو ہیں وہ 27 رجب کو روزہ بھی رکھتے ہیں اور اس روزے کو عام دنوں سے افضل سمجھتے ہیں، جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا کوئی ثبوت نہیں ملتا کہ آپ نے 27 رجب کو خصوصی طور پہ روزہ رکھا تھا یا اس کی فضیلت بتائی تھی۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی مسلسل 3 ماہ یعنی رجب، شعبان اور رمضان روزے نہیں رکھے، یعنی مسلسل۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عام دنوں میں کچھ نفلی روزوں کا اہتمام کیا ہے، جیسے ایام بیس میں۔ ایام بیس کہتے ہیں ہر اسلامک منتھ کی 13، 14 اور 15 تاریخ کو ان روزوں کی کافی فضیلت ہے۔ یا ہر سوموار اور جمعرات کو آپ روزہ رکھتے تھے، ذوالحجہ کے ابتدائی عشرے میں جو شروع کے 9 دن ہیں۔ اسی طرح 9 اور 10 محرم کو، یا پھر آپ 15 شعبان تک بھی روزے رکھتے تھے، 1 سے لے کے 15 تک۔ اس کے بارے میں صحیح اور مستند احادیث ملتی ہیں، لیکن 27 رجب کے روزے کے بارے میں کوئی روایت نہیں ہے۔ یہاں پہ قرآن کی ایک آیت ریفرنس کے طور پہ دی گئی ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، کہ اللہ اور اس کے رسول سے آگے نہ بڑھو۔ تو اللہ اور اس کے رسول سے آگے بڑھنا کیا ہے کہ دین میں کوئی ایسی بات نکال لی جائے یا ایجاد کر لی جائے جو اللہ اور اس کے رسول نے نہیں فرمائی، نہ فرمائی ہے، نہ تلقین کی ہے، نہ ہی عمل کر کے دکھایا ہے، تو اس سے منع کیا گیا ہے۔ اور ہمارا دین جو ہے وہ ہمارے لیے مکمل ہو چکا ہے۔ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی وردیت لکم الاسلام دینا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا ہے اور تم پر اپنی نعمت تمام کر دی ہے اور تمہارے لیے دین اسلام کو پسند کر لیا ہے۔ تو لہٰذا اب کوئی بھی کام جو ہے وہ دین میں شامل نہیں کیا جا سکتا۔ پھر آپ نے فرمایا کہ کلو محدثۃ بدعہ وکل بدعۃ ضلالہ وکل ضلالۃ فی النار، کہ بے شک ہر نئی بات جو ہے وہ بدعت ہے اور ہر بدعت جو ہے وہ گمراہی ہے اور ہر گمراہی آگ میں لے جانے والی ہے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ بدعتی کی توبہ قبول نہیں کرتے جب تک کہ وہ بدعت کو ترک نہیں کر دیتا۔ یہ صحیح الترغیب و ترہیب میں موجود ہے۔ پھر اسی طرح 27 رجب کی شب کو عبادت کا اہتمام کرنا، یہ بھی ایک بدعت ہے، اور ایسے تمام طریقوں اور کاموں سے بچنے کی ضرورت ہے جو دین کے نام پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ایجاد کر لیے گئے۔ اور اس واقعے کو واقعہ معراج سے منسوب کیا جاتا ہے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ واقعہ معراج جو ہے اس کے رونما ہونے کے بارے میں بھی مختلف اقوال ہیں کہ یہ کب رونما ہوا تھا۔ کچھ کہتے ہیں کہ یہ واقعہ ربیع الاول میں ہوا تھا، کچھ کہتے ہیں کہ رمضان میں ہوا تھا، اور کچھ کہتے ہیں کہ ہجرت کے چند سال بعد۔ اس کی حتمی تاریخ بھی کسی صحیح حدیث سے یقینی طور پہ ثابت نہیں ہے۔ اور اگر ہم مان بھی لیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مکی زندگی کے آخری حصے میں خاص مشاہدہ کرایا گیا، تو پھر بھی ہمیں دیکھنا چاہیے کہ اس واقعے میں ہمارے لیے کیا سبق تھا۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ واقعہ معراج میں کیا خاص بات ہوئی تھی؟ اس میں نماز کا حکم آیا تھا، نماز کا حکم ملا تھا، اور اور اس میں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم یعنی کہ آسمان پر گئے تھے، اس وقت وقت رک چکا تھا۔ ہم،
और आपको जन्नत और जहन्नुम का मुशाहिदा भी करवाया गया था। जी। बिल्कुल। आपका जब आगाज़ सफ़र हुआ था मेराज की रात, तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए और आपको आके अल्लाह का हुक्म बताया। तो आपको फिर उस वक़्त मस्जिद अक़सा ले जाया गया और मस्जिद हराम से, और फिर वहाँ से सातों आसमान पे। और पहले आसमान पे आपकी मुलाकात हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से हुई थी। आपने देखा कि पहले आसमान पे एक बुज़ुर्ग को बैठे हुए देखा, जिनके कुछ लोग दाएँ तरफ थे और कुछ लोग बाएँ तरफ थे। जब वो दाएँ तरफ देखते तो वो हँसते, और जब बाएँ तरफ देखते तो रोते। तो मैंने जिब्राईल अलैहिस्सलाम से पूछा, ये कौन है? तो उन्होंने जवाब दिया कि ये आदम अलैहिस्सलाम है। ये दाएँ जानब वाली और बाएँ जाने वाली सूरतें इनकी औलाद हैं। दाएँ तरफ वाले जन्नती हैं और बाएँ तरफ वाले दोज़खी हैं। जब वो दाएँ तरफ देखते हैं तो उनको देख के खुश होते हैं, और जब बाएँ तरफ देखते हैं तो उनको देख के रोते हैं। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे बढ़े और दूसरे आसमान पे उनकी मुलाकात हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और हज़रत याह्या से हुई, जिन्होंने आपकी नबूवत का इकरार किया और आपको मरहबा कहा। मरहबा ब्रदर साले और नबी साले। इसके बाद तीसरे आसमान पे पूछा गया कि कौन है, क्योंकि हर आसमान पे निगरान मौजूद थे। जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा मैं हूँ। पूछा गया कि तुम्हारे साथ कौन है? उन्होंने कहा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर पूछा गया कि इनके पास पैगाम इलाही देकर भेजा गया है, यानी क्या इनको यहाँ पे बुलाया गया है? तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा कि हाँ। फरिश्तों ने ये सुनकर कहा कि मरहबा, बहुत अच्छे आए हैं। और दरवाज़ा खोला गया और वहाँ जो है हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। फिर चौथे आसमान पे हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। 5वें आसमान पे हज़रत हारून अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। आप अपने पास नोट भी कर लें कि किस आसमान पे किससे मुलाकात हुई थी। पहले पे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, दूसरे पे हज़रत ईसा और हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम, तीसरे पे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम, चौथे पे हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम और 5वें पे हज़रत हारून अलैहिस्सलाम, और छठे आसमान पे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। फिर इसके बाद जो है 7वें आसमान पे पहुँचे, तो वहाँ पे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मौजूद थे। और इसके बाद सिदरतुल मुंतहा तक हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आपके साथ गए और आगे नहीं गए। उन्होंने कहा कि अगर मैं इससे आगे गया ना तो मेरे पैर जल जाएँगे, मुझे इससे आगे जाने की इजाज़त नहीं है। तो वहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 50 नमाज़ें दी कि आपकी उम्मत पर 50 नमाज़ें फ़र्ज़ की गई हैं। जब वापस आए तो मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई, तो उन्होंने कहा कि आपकी उम्मत जो है ना वो 50 नमाज़ें नहीं पढ़ सकेगी। मुझे बनी इसराइल से इसका तजर्बा हुआ है। आप अल्लाह से कमी की दरख्वास्त करें। तो मूसा अलैहिस्सलाम के फरमाने पर आप अल्लाह के यहाँ वापस गए और कमी की दरख्वास्त की। तो अल्लाह ताला ने 10 नमाज़ें कम कर दी। इसके बाद आप मूसा अलैहिस्सलाम के पास आए, तो उन्होंने कहा कि आप और कमी कराएँ, क्योंकि आपकी उम्मत जो है ना ये इतनी नमाज़ें नहीं पढ़ेगी। तो आमदो-रफ़्त जो है ना वो जारी रही, यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने 5 नमाज़ें कर दी। 5 नमाज़ों पर भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि आपकी उम्मत ये नमाज़ें भी नहीं पढ़ सकेगी, आप इसमें भी कमी करवाएँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अब मुझे शर्म आती है, जो अल्लाह ताला ने फ़र्ज़ किया है ना मैं इस पे राज़ी हूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब मैं वहाँ से वापस आया ना तो एक पुकारने वाले ने पुकार कर कहा कि इन 5 नमाज़ों का जो अजर है ना वो 50 नमाज़ों के बराबर होगा। सुभान अल्लाह! इससे हमें अल्लाह की वसी रहमत का पता चलता है कि अल्लाह ताला की रहमत अपने बंदे पे कितनी वसी है, कि अल्लाह ने वो जो 50 नमाज़ें थीं, उसका अजर व सवाब 5 नमाज़ों में समेट दिया। और अगर हमें वो 5 नमाज़ें भी अदा करना मुश्किल लगे, तो फिर हम अपने ईमान का जायज़ा लें कि हम कहाँ खड़े हैं। और फिर इसी वापसी पे इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी उम्मत, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए ख़ुसूसी पैगाम भी दिया। इब्न मसूद की रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेराज की रात जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई, तो उन्होंने कहा कि अपनी उम्मत को मेरी तरफ से सलाम कहिए और उन्हें बताइए कि जन्नत की मिट्टी जो है ना वो बड़ी उम्दा है,
اور اس کا پانی بڑا میٹھا ہے، لیکن وہ چٹیل میدان ہے اور اس میں کاشتکاری کی ضرورت ہے۔ جیسے ہم دنیا میں کاشتکاری کرتے ہیں نا، بیج بوتے ہیں، پھر اس سے فصل تیار ہوتی ہے، پھر وہ اگلے مراحل میں جاتی ہے، ایسے ہی جنت میں بھی کاشتکاری کی ضرورت ہے، اور وہ کاشتکاری کیا ہے؟ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ یہ اتنی جامع تسبیح ہے، تو ہمیں اس تسبیح کا بہت زیادہ اہتمام کرنا چاہیے۔ آپ اس کو پڑھیں ایک دفعہ۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ شاباش۔ تو یہ جو ہے نا وہ جنت میں بہت ہی بلند درجات اور بہت ہی اجر و ثواب کا باعث ہے یہ تسبیح۔ پھر اسی سفر کے دوران نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت اور جہنم کا مشاہدہ بھی کروایا گیا، اور غیبت کرنے والوں کا آپ نے انجام بد بھی دیکھا۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، معراج کے موقع پہ میرا گزر ایسے لوگوں کے پاس سے ہوا جن کے ناخن پیتل کے تھے اور وہ اپنے چہروں کو اور سینوں کو نوچ رہے تھے۔ میں نے پوچھا، جبرائیل یہ کون لوگ ہیں؟ جبرائیل نے کہا، یہ وہ لوگ ہیں جو لوگوں کا گوشت کھایا کرتے تھے اور ان کی غیبت کرتے تھے، یعنی اتنی سخت سزا ان کے لیے۔ تو ہمیں اس فعل سے بچنا چاہیے۔ غیبت ہوتی ہے کسی کی غیر موجودگی میں اس کے بارے میں ایسی بات کرنا کہ اگر وہ سن لے تو اس کو ناپسند آئے، یعنی اس کے بارے میں بری بات۔ تو اس لیے اس فعل سے بچنا چاہیے۔ اور جب آپ اگلی صبح اپنی قوم کے پاس واپس آئے تو آپ کو پتہ ہے ان کا کیا طرز عمل تھا؟ کیا انہوں نے اس واقعے کو ایکسیپٹ کیا یا ریجیکٹ کر دیا؟ نے ایکسیپٹ نہیں کیا تھا اتنے سال۔ ہاں، انہوں نے ایکسیپٹ نہیں کیا تھا، انہوں نے اس کی تکذیب کی۔ انہوں نے کہا، ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ راتوں رات کوئی آسمان ساتوں آسمانوں کی سیر کرائے؟ تو یہ تو بالکل عقل ہی اس بات کو تسلیم نہیں کرتی۔ اور کچھ لوگ ابو بکر کے پاس گئے اور انہوں اس کی خبر دی۔ ابو بکر چونکہ صاحب ایمان تھے، وہ کہنے لگے کہ عقل تو اس بات کو واقعی تسلیم نہیں کرتی کہ کوئی راتوں رات آسمانوں کی سیر کر کے آ جائے۔ اور آپ جس سواری پہ گئے تھے اس کا نام براق تھا۔ وہ اتنا تیز رفتار جانور تھا کہ ایک قدم وہ زمین پہ رکھتا اور دوسرا آسمان پہ، وہ اتنا زیادہ فاسٹ تھا۔ تو وہ کہنے لگے حضرت ابو بکر صدیق کہ عقل تو اس بات کو تسلیم نہیں کرتی، لیکن اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے نا تو بالکل سچ فرمایا ہے۔ اسی موقع پہ حضرت ابو بکر صدیق کا نام جو ہے نا وہ صدیق پڑ گیا تھا، یعنی تصدیق کرنے والا۔ انہوں نے فرمایا کہ آسمانوں اور زمین سے جو خبر بھی آتی ہے، میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کے بارے میں سچا مانتا ہوں۔ اسی پر ان کا لقب صدیق ٹھہرا۔ اور جو کفار تھے انہوں نے آپ کو مغلوب کرنے کا سوچا اور امتحان لینے کا سوچا، اور کہنے لگے کہ اچھا، آپ کہتے ہیں کہ آپ بیت المقدس گئے تھے، ذرا اس کی علامتیں تو آپ بتائیں۔ تو صحیح مسلم میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد نقل ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ رات کو گئے تھے تو آپ کو تو بہت سی نشانیاں بیت المقدس کی یاد ہی نہیں رہیں، تو اللہ تعالیٰ نے بیت المقدس کو بالکل آپ کی نظروں کے سامنے کر دیا، گویا آپ اس کو اپنی نگاہوں سے دیکھ رہے تھے، اور جو باتیں اور نشانیاں مشرکین دریافت کرتے جا رہے تھے نا، آپ ان کو بالکل اسی طرح بتاتے جا رہے تھے۔ لیکن اس کے باوجود بھی انہوں نے اس کا انکار کر دیا، اور انہوں نے اپنے قافلے کے متعلق بھی سوال کیا جو ملک شام سے آ رہا تھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قافلے کے احوال، اس کے پہنچنے کا وقت اور جو اونٹ آگے آگے آ رہا تھا ان سب کی بھی خبر دے دی، اور جس طرح آپ نے بتایا تھا بالکل اسی طرح سے ہوا، اور ان سب کی زبانیں بند ہو گئیں، مگر دل یہی سوچتے رہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے۔ اور اب بھی بہت سے لوگ یہی سوچتے ہیں کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، حالانکہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہر چیز پہ قادر ہے، اور اس طرح سے قادر ہیں جب وہ کسی کام کا ارادہ کرتے ہیں تو کہتے ہیں کن ہو جا، تو وہ کام ہو جاتا ہے، فیکون۔ اس واقعے میں ہمارے لیے بہت سبق ہیں۔ سب سے اہم سبق یہ ہے کہ اسی سفر کے دوران نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نمازیں فرض ہوئیں، تو ہمیں ایک تو نمازوں کی پابندی کرنی چاہیے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو اول وقت میں پڑھی گئی نماز جو ہے بہت ہی پسند اور محبوب ہے۔ تو ہمارا جتنا بھی اہم کام ہو، ہم جتنے بھی مصروف ہوں،
جیسے ہی اذان ہو جائے نا، اللہ کی پکار آئے، تو ہمیں اپنے اس کام کو وہیں اسٹاپ کر کے نماز پڑھنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کو بندے کی یہ ادا اتنی پسند آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے شخص کے دین اور دنیا دونوں معاملات آسان کر دیتے ہیں۔ اس کو دنیا میں بھی کامیابی دیتے ہیں اور آخرت میں بھی دیتے ہیں۔ اور دوسرا اہم سبق یہ سیکھا کہ آ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو خصوصی پیغام حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دیا تھا ذکر الہی کے حوالے سے، تو ہمیں اللہ کے ذکر کو فراموش نہیں کرنا چاہیے۔ جب ہم فارغ ہوں تو ہمیں اللہ کے ذکر کو اپنے اوپر لازم کر لینا چاہیے۔ ایک تو یہی ذکر ہے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، پھر لا حول ولا قوت الا باللہ، اس کے علاوہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، پھر سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ و رضا نفسہ و زینت عرشہ و مداد کلماتہ۔ یہ تمام ذکر ہمیں چلتے پھرتے کرنا چاہیے۔ اللہ کا ذکر کرنے سے دل میں سکون اور اطمینان نازل ہوتا ہے، کاموں میں آسانی آتی ہے، گھروں میں خیر و برکت نازل ہوتی ہے، دل کا جو زنگ ہے وہ دور ہوتا ہے، دل راحت اور سکون پاتے ہیں۔ تو اللہ کے ذکر کے بہت زیادہ فوائد ہیں، ہماری سوچ سے بھی بالا تر۔ پھر جنت اور جہنم کا آپ کو جو مشاہدہ کرایا گیا، تو ہم نے یہ سیکھا کہ ہمیں دوسروں کی غیبت سے پرہیز کرنا چاہیے۔ آپ کو جہنم کے اور بھی احوال دکھائے گئے تھے، لیکن چونکہ یہ بہت کامن چیز ہے غیبت کا ہونا، تو اس لیے خاص طور پہ اس کا ذکر کیا گیا ہے تاکہ ہم اس سے بچیں، اور جو بات دوسروں کو کہیں اس پر خود بھی ہم عمل کریں۔ یہ بھی ایک سبق ہم نے سیکھا۔ تو یہ آپ کو سارا پمفلٹ کلیئر ہے؟ میں یہ آپ کو سینڈ بھی کر دوں گی تاکہ اگر آپ خود سے اس میں سے کچھ پڑھنا چاہیں اور کچھ پوچھنا چاہیں تو آپ پوچھ سکیں۔ جی تو 27 رجب کے حوالے سے کیا کوئی عبادت جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، نفلی نماز یا روزے کی صورت میں؟ نہیں نہیں۔ اگر کوئی ان ایام میں ویسے روزہ رکھنے کی اس کی ہیبٹ ہو، جیسے اگر یہ دن جو ہے وہ منڈے یا تھرسڈے کو آ جائے اور کسی کی ہیبٹ ہو کہ وہ منڈے اور تھرسڈے کو روزہ رکھتا ہے اور اس دن 27 رجب آ جائے، تو اس طرح وہ اس کا روزہ رکھ سکتا ہے، لیکن آ، یہ نیت نہیں ہوگی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن روزہ رکھنے کی کوئی فضیلت بتائی ہے، تو ایسا نہیں ہے۔ کوئی اپنے معمول کے روزے رکھ رہا تھا اور یہ دن بھی آ گیا، تو پھر وہ اس کا اجر و ثواب جو ہے وہ اسی حساب سے ہوگا۔ ٹھیک ہے، یہ آپ کو کلیئر ہے؟ جی کلیئر ہے۔ چلیں، آج ہم اتنا ہی کریں گے، اور کل اسی ٹائم پہ ہم کلاس رکھ لیں 6:30۔ جی اسی ٹائم رکھ لیتے ہیں۔ چلیں ٹھیک ہے، بارک اللہ فیک، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔